अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू हॉन्टेड सेंटर। आइए सुनते हैं एक हैरत अंगेज और सच्चा वाक़या। मशरिक़ में किसी भी त्यौहार का तस्वुर मिठाई के बगैर अधूरा होता है। ईद हो या दिवाली, मिठाई का होना लाजमी करार पाता है और यही वजह है कि मिठाई देखते ही तकरीबन अक्सरियत के मुंह में पानी भर आता है। लेकिन क्या आप ये बात जानते हैं कि मिठाई जिन्नात का भी पसंदीदा खाना है? हैदराबाद में यूँ तो कोई चीज़ें बहुत मशहूर हैं, लेकिन वहाँ की मिठाइयों की तो बात ही अलग है। कई साल पहले मेरा एक बार हैदराबाद जाना हुआ था, तो वहाँ मिठाई की एक दुकान से हमने काफ़ी सारी मिठाइयाँ खरीदी। अब जब मैं हैदराबाद पर पढ़ना शुरू हुई हूँ, तो मुझे इस दुकान के मालिक की कही एक बात याद आ गई। वो अपने सेल्समैन से कह रहे थे कि आज जुमेरात है, वज़ू करके बर्फ़ी के 15 थाल अलग कर देना। मुझे तब बड़ी हैरानी हुई थी कि इतनी बर्फ़ी कौन खाता है और वज़ू करके क्यों निकाली जाए, क्योंकि मुझे बज़ाते खुद बर्फ़ी बिल्कुल नहीं पसंद। इस बात को याद करके मैंने सोचा कि क्यों ना किसी को इस मिठाई की दुकान पर भेजा जाए और इससे माजरा पता किया जाए। बात ऐसी थी कि वो अगर बताते तो इनकी दुकानदारी खतरे में पड़ने का अंदेशा था। इसलिए उन्होंने हमसे इस्तदा की कि इनकी दुकान का नाम शाया ना किया जाए। इसलिए मैं यहाँ इनकी दुकान का नाम नहीं बता रही, सिर्फ ये कह सकती हूँ कि इनकी दुकान का शुमार हैदराबाद की चंद बड़ी मिठाई की दुकानों में होता है। किस्सा क्या था, इन्हीं से सुनिए। मिठाई की ये दुकान हमारी जद्दी पुश्ती है। मुझसे पहले मेरे वालिद और इनसे पहले मेरे दादा भी यही काम करते थे। ये वाक़या मेरे दादा ने मेरे वालिद को सुनाया था और साथ ही एक ताकीद भी की थी। वो ताकीद मैं आपको बाद में बताऊंगी, पहले वो वाक़या सुन लें। मेरे दादा एक नहायत परहेज़गार इंसान थे। 5 वक्त की नमाज के अलावा वो मुख्तलिफ वसाइफ भी किया करते थे। सुबह जैसे ही हमारी मिठाई की दुकान खुलती, दादा पहले दुकान में अगरबत्ती जलाते और बैठने से पहले कुछ वज़ाइफ पढ़कर काम का आगाज़ किया करते थे। इनका ये मानना था कि ये हमारी रोज़ी की जगह है, इसकी इज़्ज़त करना ही हमारी कामयाबी का बाइस बनेगा। शायद यही वजह थी कि हमारी दुकान की मिठाइयों की बड़ी धूम थी। लोग दूर दूर से यहाँ मिठाई खरीदने आते थे। वो जुमेरात की एक शाम थी, दादा दुकान पर बैठे थे। इस वक्त मगरिब का टाइम था और दादा अभी नमाज पढ़ने जाने का सोच ही रहे थे कि सफ़ेद बुराक शलवार कमीज में एक साहिब दुकान में दाखिल हुए। इनके दाखिल होते ही पूरी दुकान इतर की बड़ी अच्छी खुशबू से महक उठी। इस महक से चौंक कर मेरे दादा ने सर उठाकर इन्हें देखा। वो साहिब आराम से चलते मेरे दादा के पास आए और बड़े ही अदब से बोले, बड़े साहब, आपका नाम हमने काफ़ी सुना है। हमारे यहाँ कल न्याज है, इसी सिलसिले में मैं हाजिर हुआ हूँ। हमें 20 थाल बर्फ़ी के चाहिए हैं। कल असर के बाद आकर मैं आपसे ये मिठाई ले जाऊँगा। मेरे दादा, जो काफ़ी गौर से इन्हें देख रहे थे और इनकी बात भी सुन रहे थे, इनके चुप होने पर फ़ौरन ही बोले, फ़िक्र ही ना करें जनाब, मैं बज़ाते खुद बावज़ू होकर आपके लिए मिठाई बनाऊँगा और ख़ुद ही थाल भी सेट कर दूँगा। मेरे दादा की ये बात सुनकर इस शख्स के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली। मैंने आपका जिक्र बिल्कुल सही सुना है, आप वाकई बाइल्म इंसान हैं। ये सुनकर मेरे दादा अदब से बोले, बस जी, अल्लाह की इनायत है, ज़र्रे को आफताब बना देता है। लेकिन हैरत मुझे इस बात पर है कि क्या आपके यहाँ भी न्याज होती है? इस पर इस शख्स ने जवाब दिया, अल्लाह तो हमारा भी है ना शेख साहब। ये सुनकर मेरे दादा ने इस बात में सर हिलाया और कहा कि आप कल असर के वक्त तशरीफ़ ले आइएगा, इंशाअल्लाह आपको शिकायत नहीं होगी। वो शख्स ये सुनकर फिर कुछ नहीं बोला, चुपचाप इसी वक्त मिठाई का सारा हदिया दिया और चला गया। मेरे वालिद भी इस वक्त दुकान पर ही मौजूद थे और दादा के बराबर में ही बैठे हुए थे। इस शख्स के जाने के बाद उन्होंने दादा से पूछा कि क्या वो शख्स इन्हें या वो इस शख्स को जानते हैं, जिस पर दादा ने इनसे कहा कि वो घर जाकर इस बारे में बात करेंगे।
رات کے کھانے کے بعد میرے دادا نے میرے والد کو اپنے پاس بلایا اور کہا، جو میں تمہیں بتا رہا ہوں بیٹا، اسے غور سے سننا اور ہمیشہ یاد رکھنا۔ اس دنیا میں جس طرح انسان آباد ہے، ویسے ہی ایک ایسی مخلوق بھی ہے جسے اللہ نے آگ سے بنایا ہے، اور وہ جنات ہیں۔ ان میں اچھے بھی ہوتے ہیں اور برے بھی۔ آج شام کو جو شخص ہماری دکان پر آیا تھا، ان کا تعلق بھی انسانوں میں سے نہ تھا، لیکن چونکہ ان کے پاس بھیس بدلنے کی طاقت ہوتی ہے، اس لیے وہ انسان کے روپ میں ہماری دکان پر آئے تھے۔ لیکن ابا، آپ کو کیسے پتہ لگا کہ وہ جن ہے؟ یہ سن کر میرے والد نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ اس پر میرے دادا نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، بیٹا جی، یہ جو میں تھوڑے بہت وظائف پڑھتا رہتا ہوں، یہ اس کی ہی برکت ہے۔ اوپر والے نے تھوڑا کرم بنایا ہوا ہے۔ یاد کرو، جب وہ دکان میں داخل ہوئے تو عطر کی کیسی تیز مہک نے پوری دکان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا، اور پھر جب میں نے نظر اٹھا کر دکان میں لگے شیشے میں دیکھا تو وہاں پر ان کا عکس ہی نہیں تھا۔ میں فوراً سمجھ گیا کہ وہ انسان نہیں ہیں، کیونکہ جنات شیشے میں دکھائی نہیں دیتے۔ کل وہ اپنی مٹھائیاں لینے پھر آئیں گے، اس لیے انہیں دیکھ کر بالکل نہیں گھبرانا۔ میرے دادا کی یہ بات سن کر میرے والد، جو اس وقت بالکل نوجوان تھے، انہوں نے دکان جانے سے صاف ہی منع کر دیا۔ ان کی بات سن کر دادا مسکرانے لگے اور کہا، ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی، لیکن چونکہ میرے بعد یہ دکان تم نے ہی سنبھالنی ہے، تو ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ جب بھی یہاں یا کہیں بھی اپنی مٹھائی کی دکان بناؤ تو اس میں چاروں جانب شیشے ضرور لگوانا، تاکہ اگر قسمت سے کبھی تمہارے پاس ایسا کوئی گاہک آئے تو تم ان سے اچھے سے بات کرو اور باوضو ہو کر ان کا کام کرو۔ وہ بھی اللہ والے ہوتے ہیں، ہمارے کام سے خوش ہوں گے تو روزی کی برکت کے لیے دعا کریں گے۔ اگلے دن عصر کے وقت وہ صاحب پھر آئے۔ میرے والد اس دن دکان نہیں گئے، لیکن میرے دادا نے وعدے کے مطابق باوضو ہو کر خود ان کا آرڈر تیار کیا تھا اور نہایت عزت و احترام سے انہیں پیش کیا۔ وہ صاحب ہمارے ہاں سے بہت خوش ہو کر گئے تھے۔ وہ دن ہے اور آج کا دن ہے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے اللہ ہم پر بہت مہربان ہے۔ ہماری مٹھائیوں کی آج بھی پورے حیدرآباد میں دھوم ہے۔ میرے دادا کی زندگی میں وہ 2 دفعہ ان کے پاس آئے۔ دادا کے انتقال کے بعد میرے والد نے دادا کی ہر بات پر بخوبی عمل کیا۔ ہماری ہر برانچ میں چاروں جانب شیشے لگے ہوتے ہیں، جبکہ اگر ایسا کوئی آرڈر آتا ہے تو میرے والد باوضو ہو کر ہی ہر چیز تیار کرتے ہیں۔ ان کی یہ بات سننے کے بعد میں نے غور کیا کہ آپ پاکستان کے کسی بھی شہر کی کسی بھی مٹھائی والی دکان پر چلے جائیں، آپ کو چاروں جانب شیشے لگے نظر آئیں گے۔ ان شیشوں کا ہونا ہر دکان کے لیے لازمی ہے۔ اس سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ اس کاروبار سے منسلک افراد کو بھی بخوبی اس حقیقت کا علم ہوتا ہے، اس لیے اپنے خاص گاہکوں کی پہچان کے لیے وہ یہی طریقہ اپناتے ہیں۔ اب اگر آپ کا کسی مٹھائی کی دکان پر جانا ہو تو اس بات کو ضرور نوٹ کیجیے گا، کیا پتہ آپ کے برابر ہی کوئی ایسا انسان کھڑا ہو جس کا عکس شیشے میں دکھائی نہ دے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ایسی ہی دلچسپ اور خوفناک کہانیاں سننے کے لیے ہانٹڈ سینٹر کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی دلچسپ اور حیرت انگیز کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔